अस्सलाम वालेकुम। फेयर एंड स्क्वेयर। उम्मीद है कि वे अंग्रेज़ी का जोड़ा लफ्ज़ है फेयर एंड स्क्वेयर, मैं भी वैसे देसी अंग्रेज़ी हाँ, जरा आपको शायद याद हो गया फेयर एंड स्क्वेयर। ये मेरा कॉलम छपता रहा अंग्रेज़ी में। मैं एक बहुत ऐसा मजहबी सियासी जमात कह लें या मजहबी एक बाकायदा बहुत बड़ा इदारा है, एक मदरसा है। वहाँ पे प्रैक्टिकल जर्नलिज़म पे मुझे उन्होंने बुलाया आज से कुछ साल, काफ़ी साल कबल, यहाँ चौबुर्जी में। और उन्होंने कहा जी कि हम यहाँ पे जर्नलिज़म की एक क्लास है, तो हम सीनियर जर्नलिस्ट को बुलाते हैं कि वो आगे प्रैक्टिकल जर्नलिज़म के मुख्तलिफ जो उसके आस्पेक्ट्स हैं वो बच्चों को समझाएं। तो मैं गया, तो मैंने चूँकि पेंट कमीज़ पहनी थी, सारे ज़्यादातर वहाँ पे बारिश लड़के नौजवान थे और अक्सरियत यानी 90%, और शायद जो 10% के नहीं थी वो शायद उनकी दाढ़ी भी आई नहीं थी। तो बहरहाल मैंने उनको कहा कि एक तो पहले जनाब मैंने कम्युनिकेशन स्किल अपनी इस्तेमाल की और उनको अपने करीब लाया। मैंने कहा ना तो मैं यहाँ खुतबा देने आया हूँ, मैं सीखने भी आया हूँ और सिखाने भी आया हूँ, और अपनी ज़िंदगी के जो तजर्बात मुशाहिदात 30-40 साल जो भी हैं वो आपके से शेयर करूँगा ताकि आपको जर्नलिज़म के मुख्तलिफ शेड समझ आएँ जो आप पढ़ रहे हैं, जो शोबा सहाफ़त आप पढ़ रहे हैं। और एक और आपके दिल से एक ख़्याल निकाल लें कि मैं मगरब ज़दा हूँ, मैंने मगरबी लिबास पहना है, मगरबी ज़बान में कॉलम लिखता हूँ, मगरबी ज़बान का अंग्रेज़ी अखबार में एडिटर रिपोर्टिंग के रैंक पे हूँ, और इस तरह अंग्रेज़ी में स्पीचेस भी करता हूँ, प्रोग्राम भी करता हूँ। मैं क्या, मैं आप भी की तरह का देसी काठा पंजाबी हूँ बिल्कुल, और घर में तहमत पहन के, धोती पहन के, बकायदा चंगेर गोदी च रख के पूंजे बह के रोटी खा लेना। तो वो बड़ा खुश हुए, हंसे और बहुत करीब आ गए मेरे सामने एक दूसरे, और वो बड़ी देर तक कायम रहा। तो चूँकि मेरे नज़रियात ज़रा मुख्तलिफ थे, शायद उन्होंने बाद में मुझे बुला दिया या ज़िंदगी की जमेलों में हो गए। अब आ जाते हैं आजकल की डिबेट्स पे। मैंने तो लाइट मूड में बात की, शायद क्या आपके दिल में उतर जाए मेरी बात या कोई बात समझ आ जाए कि मैं भी कल को कामयाब यूट्यूबर बन जाऊं आपकी बरकतों से, आपकी व्यूज़ से। बहरहाल अब ये है कि क्या डिबेट्स चल रही हैं, वो माजी की डिबेट्स बगदाद में मुसलमान और हमारे कई भाई, और वो अभी तक डिबेट्स तो वैसे गई तो नहीं ज़िंदगी से हमारी। अभी हमारे ये अफ़गान तालिबान भाई भी वही डिबेट कर रहे हैं कि हम इस कायनात के सबसे सुपीरियर मुसलमान हैं, और पाकिस्तान के लोग हैं वो बड़े हकीर किस्म के मुसलमान हैं, नापाक किस्म के मुसलमान हैं, इनके बच्चों को भी मारना चाहिए, सब कुछ ये मामला। वो डिबेट ही है ना, डिबेट शक्ल जब ज़्यादा संजीदा अख्तियार कर ले तो बंदूक भी निकल आती है, फसाद भी हो जाता है, हंगामे भी हो जाते हैं, आगन जालो जला गिराओ जलाओ पथराओ, ये शुरू हो जाता है। ये हिजान अंगेज़ी आप देख रहे हैं ना सियासत में भी, जहाँ पे हमने कुछ इस तरह के नज़रियाती मिक्स प्लस ग्लैमर किस्म की, मिक्सचर किस्म की, जंग व जदल से भरपूर शाहकार और इश्क मोहब्बत की दास्तान, मुवक्किलों की दास्तान, परियों की कहानियाँ, अफसाना गोई, अच्छी शोबदाबाजी वाली तकरीरें, और ये सारा ये जो मिक्सचर किस्म का मगलूबा हमारे यहाँ सियासत में चल रहा है, कोई उसमें बहुत कामयाब है, कप्तान तो हर इसमें बहुत आगे हैं, और बाकी लोगों की तरह फसाना गोई इतनी नहीं चल रही। तो गो के हल्ला फसाना गोही पे चल रहा है। आप देखेंगे हमारे यहाँ सुप्रीम कोर्ट जैसे एक सबसे आला तरीन फोरम में एक बंदे को सज़ा दी जाती है, उनको कहा जाता है सादक अमीन। अल्लाह माफ़ करे, सादक अमीन एडा पारा लफ्ज़ है, पारा नहीं, मैं क्या पारा लफ्ज़ है। वो किस तरह उसका इतलाक़ हमारे जैसे गुनाहगारों से होता है, मुझे नहीं समझ आती। एडी भारी भारी फ़िलासफ़ी, और उस फ़िलासफ़ी वाले जो जजमेंट थी उसमें स्टोरियाँ लिखी हुई थी शायद कि ये ऐसे थे, ये ऐसे थे, यूनियन सिसिलियानो थी, माफिया थे। स्टोरियाँ नहीं लिखते जज, ये हमको कॉलमनिस्ट थोड़ा सा तजावज़ कर जाते हैं। जज ये तजावज़ नहीं करते, तो ज़ोर किस पे है? तजावज़ पे। हमारे यहाँ फसाना गोई में भी तजावज़ है, रवैयों में तजावज़ है, जो लेन देन में तजावज़ है, हर जगह जो है ना इनहराफ है, फ्रॉड है। अब देखें ना, बहस ये भी चली हुई है, छिड़ी हुई है, बड़े बड़े कानूनदान, कोई जो इस एक साइड का है, कोई दरमियान की साइड का है, कोई राइट साइड का है, कोई किसी का हामी है, कोई किसी के मुखालिफ है।
وہ کل ہم ایک محفل میں بیٹھے تو پتہ چلا کہ ایک بہت بڑے لائر جو میرے بھی لائر رہے ہیں، اور میں نام نہیں لینا چاہ رہا کیونکہ آرام سے وہ نوٹس بھیج دیتے ہیں، ان کا ایک بھتیجا جو ہے وہ میرے ساتھ CSS آفیسر بھی رہا، میرے ساتھ بیچ میٹ تھا میرا، تو ان کا بیٹا وہ کوئی ایسا کہ کسی ایسی فریق کا کیس لڑ رہا ہے جن کے مخالف کا پہلے وہ لڑ رہا تھا. تو میں نے کہا یار موجیں ہی موجاں کہ ادھروں بھی ادھروں بھی انہوں نے موجیں لگی ہیں. جیسے اگلے دن مجھے ایک چھوٹے بھائیوں کی طرح ایک بڑے اس وقت کامیاب وکیل ہیں، انہوں نے افطاری پہ بلایا آج سے 10-15 روز قبل، عید سے 2-3 روز قبل غالباً. تو میں نے کہا یار تہاڈی وکیلاں دی بڑی موجاں ہیں، ایک بندہ 5-6-10 لاکھ روپیہ دے کے پھانسی لگ کے، اور پھانسی لگن تو ایک دن پہلے اگر تہاڈے نال ملاقات ہے تہاڈا پھر بھی شکریہ کرے گا. میں نے کہا کیسی آپ بخشی قوم ہے کہ آپ بڑی سے بڑی فیس لے کے پھانسی لگوا کے بھی آپ لوگ آپ کے مشکور اور ممنون ہیں، یا پھر آپ سے خوفزدہ ہیں. تو میرا خیال ہے یہی ٹرینڈ ہماری سوسائٹی میں ہے کہ لوگ چاہتے ہیں میرے سے لوگ ڈریں، یا میرے ممنون رہیں یا میرے مشکور رہیں. میرا خیال ہے یہی حالت ہماری عدلیاؤں میں ہے، یہی ہماری عسکریاؤں اداروں میں ہے، یہی ہماری پارلیمانوں میں ہے، یہی ہماری افسر شاہی میں ہے، یہی ہماری بزنس شاہی میں ہے. جیسے اب ایک آج بحث چل رہی تھی، میں ایک ٹی وی پروگرام میں شریک تھا کہ جی آئین کو ری رائٹ کیا گیا، وہ جو فیصلہ تھا حمزہ شہباز کو ہٹانے کا تو بوجو کیا گیا، کہیں سے دباؤ تھا، کہیں سے ڈکٹیشن تھی، کہیں گنجائش تھی. تو جب میرے طرف وہ آئے تو میں نے کہا یار یہ تو مجھے آج پتہ لگ رہا ہے، بلکہ پتہ تو لگ گیا تھا لیکن اب وہ باقاعدہ بات کنفرم ہوتی جا رہی ہے، ثابت ہو رہی ہے کہ جہاں پہ فیصلے ہوتے ہیں وہ یہ بڑے بڑے فورمز میں، یہ صرف آئین کی 100% پاسداری یا اس کی منوعن تشریح کے ساتھ نہیں ہوتے. ان میں جو 10-12 بڑے بڑے عناصر ہوتے ہیں دیگر، جو غالباً آئین سے بھی اوپر عملی شکل میں کہہ رہا ہوں اختیار کر جاتے ہیں. وہ ہوتا ہے گنجائش، آپ کی ملان خاطر، آپ کی پسند ناپسند، آپ کے گھروں میں آپ کے گھر والوں کو اہل خانہ کا آپ پر دباؤ یا آپ کو ان کا مشورہ، آپ کے ساتھ پیغام رسانی، پھر ڈکٹیشن بھی ماضی میں چلتی رہی. یہ ساری چیزیں ججز تسلیم کرتے رہے کہ ہم پر بڑا دباؤ تھا، ہم نے پھانسی لگا دی بھٹو کو. اور اس طرح اور بھی کافی واقعات ہوئے. لیکن یہ واقعی باتیں سوچنے والی ہیں کہ جہاں پہ جا کے کوئی جھگڑا پڑ جاتا ہے تو لوگ ماضی میں یا اب بھی جب چھوٹی سطح پہ ہوتا ہے پنچایتوں میں جاتے ہیں، آلٹرنیو ڈسپیوٹ ریزولوشن میں جاتے ہیں، کہیں نہ دال گلے تو عدالتوں کا ایک پورا انصاف کا نظام انصاف موجود ہے. تو نظام انصاف کے اندر اگر انصاف نہ ہو تو لوگ کہاں جائیں؟ آپ کہتے ہیں جی کہ وہ حمزہ شہباز کو ہٹانے کے لیے آئین ری رائٹ کیا گیا کہ وہ جو 10 اراکین تھے کاف لیگ کے، ان کا ووٹ شمار ہی نہیں کیا گیا. حالانکہ اگر ان کو کوئی سزا دی جاتی وائلیشن پہ آئین کی یا پارٹی ڈسپلن کی یا ڈیفیکشن کلاز کا اطلاق ہوتا تو وہ تو ووٹ تو کاؤنٹ ہو جاتا نا. تو آئین ہی جب ری رائٹ کر دیا گیا اس کا مطلب کہ دارے تو آئین سے ماورا ہیں. تو ماورائے آئین جب ہمارے نظام چلیں گے، اور خاص طور پہ وہ نظام جو جہاں جا کے سارے نظام رک جاتے ہیں، جہاں پہ ہم نے انصاف کا ترازو جو ہے وہ کھڑکاتے ہیں جا کے، عدل کی جو زنجیر ہم کھینچتے ہیں، تو پھر اللہ ہی حافظ ہے. پھر ہم کے واقع کس سے منصفی چاہیں ہم.